वक्फ बिल में संशोधन को लेकर इस वक्त सियासत जारी है। मुस्लिम समाज का एक बड़ा धड़ा इस बिल का विरोध कर रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की अगुवाई में दिल्ली में बाकायदे एक प्रदर्शन भी हो रहा है और इस मुद्दे पर बातचीत के लिए हमारे साथ देखिए वाराणसी से शहर मुफ्ती अब्दुल नुमान बातिन साहब हैं। बातिन साहब, जिस तरीके से इस वक्फ बोर्ड को लेकर इस बिल को लेकर जो संशोधन किया जा रहा है उसको लेकर मुखालफत की जा रही है, प्रमुख वजह हम जानना चाहते हैं कि आप लोग इस बिल के विरोध में क्यों खड़े हैं। मैं अब्दुल बातिन नुमानी, मुफ्ती शहर बनारस व इमाम व खतीब शाही जामा मस्जिद ज्ञानवापी बनारस। वक्फ अमेंडमेंट बिल सरासर हमारे मुसलमानों के ख़िलाफ़ है और न सिर्फ ये कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ है बल्कि इस ताल्लुक़ से जो संविधान बना हुआ उसके भी ख़िलाफ़ है। इसीलिए एक ज़माने से जब से ये बात चली है हम उसकी मुखालफत करते चले आ रहे हैं और जब तक ये बिल वापस ना लिया जाए उसकी मुखालफत जारी रहेगी। सड़कों पर आने का सिलसिला अब शुरू हो चुका है, क्योंकि इसके पहले भी हम एनआरसी और सीए को लेकर ऐसी तस्वीरें देखते रहे हैं। क्या कुछ उसी तर्ज पर मुखालफत होगा या संविधान के जरिए ही जिस तरीके से संसद के अंदर जो अमेंडमेंट की बात हो रही है उस हिसाब से ये मुखालफत होगी? ये जो मुखालफत हो रही है वो संविधान के दायरे में ही रहकर हो रही है और जैसा कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का ऐलान हुआ है और उसी की अगुवाई में ये सारे प्रोग्राम और उसके साथ जितनी भी मुस्लिम जमातें हैं NGOs हैं वो सब लगे हुए हैं और ये एक सिलसिला तो शुरू हुआ दिल्ली से में आज चल रहा है जंतर मंतर पे और जैसा कि उनका ऐलान भी है कि अब जैसे हालात रहेंगे उस हिसाब से मुख्तलिफ इलाक़ों में भी उसका प्रोग्राम होता रहेगा और बहुत मुमकिन है कि दिल्ली से हटकर दूसरे शहरों और सूबों के अंदर भी ये सिलसिला धरने का प्रदर्शन का चले, ये मुमकिन है। अगर वक्फ बोर्ड की बात होती है, इसमें अमेंडमेंट की बात होती है तो बनारस भी उसके एक मुख्य केंद्र में होगा, क्योंकि जो ज्ञानवापी जिसका आपने जिक्र कर रहे थे, कोर्ट ने उसको वक्फ से संबंधित माना ही नहीं था कोर्ट के अंदर। तो अगर ये बिल पास हो जाता है, इसमें संशोधन हो जाता है, तो क्या कुछ संभव है बनारस और जैसे और जो तमाम जो शहर हैं जहां पर एक रस्साकसी का जो दौर है वो जारी है? देखिए, वक्फ से जुड़ी जितनी भी प्रॉपर्टी हैं सबके लिए ख़तरा लायक होगा अगर ये बिल पास हो जाता है। और ज्ञानवापी के बारे में ये कहना कि वे वक्फ से जुड़ा नहीं है, कैसे ये कहा जा सकता है? ये वक्फ में उसकी एंट्री है, वक्फ नंबर उसका है और वक्फ से उसके रिलेटेड है वो। तो ज्ञानवापी समेत जितने भी मस्जिदें हैं वक्फ प्रॉपर्टीज़ जितनी हैं, चाहे वो मदरसा हो कब्रस्तान हो, सब के सब पर ख़तरा लाहिक है और उस बिल की मुखालफत इसी वजह से हो रही है कि ये सारी की सारी चीज़ें ख़तरे के अंदर चली गई हैं और कोई चीज़ महफूज नहीं रह पाएगी। जैसा कि बिल के अंदर जो बातें आई हैं उसको देखने से ऐसा मालूम हुआ कि कोई भी चीज़ बच नहीं पाएगी। तो मुखालफत की यही वजह है और उसकी मुखालफत जो हो रही है वो वजह है। इस बिल के जरिए सरकार की मंशा क्या आपको नजर आ रही है? क्या लगता है आपको? मंशा बहुत नापाक है, बस वक्फ प्रॉपर्टीज़ को हड़पना और उस पर नाजायज़ कब्ज़ा कर लेना, सिवाय इसके और उसकी कोई मंशा नहीं है और जो कि नहीं होना चाहिए और जो सरासर जुल्म है और ज़्यादती की बात है। विपक्षी पार्टियां क्या लगता है कि आप लोग का साथ दे रही हैं? क्योंकि राहुल गांधी इस नाजुक दौर में इस वक्त वियतनाम में हैं, समाजवादी पार्टी भी खुलकर बहुत कुछ नहीं बोल रही है, जिससे आप लोग बहुत उम्मीद लगाए बैठे होते हैं। तो विपक्षी पार्टियों के रोल पे आप क्या कहेंगे? भाई, विपक्षी जो पार्टियां हैं उनसे तो हम बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं लगाते हैं, इसलिए कि विपक्षी पार्टियां चाहे जो भी हों, कांग्रेस हो, बहुजन हो, सपा हो या और भी जो भी बड़ी बड़ी जो पार्टियां हैं, हमेशा इन्होंने मुसलमानों से वोट लेने का काम किया है और जब मौका पड़ा है तो कभी उन्होंने खुलकर साथ नहीं दिया है। तो इस मसले में भी हम उनको उसी हिसाब से देख रहे हैं, लेकिन बहरहाल वो साथ दें न दें हम अपने दम पर कोशिश करेंगे। हमारा खुदा हमारे साथ है, अल्लाह की मदद शामिल हाल रहेगी। इंशाअल्लाह ये मसला हल होगा और जो लोग नापाक इरादे रखते हैं उसके अंदर वो बिल्कुल कामयाब होंगे। पार्टियां साथ दें न दें हमें उसकी कोई परवाह नहीं है। संसद के अंदर तो ताकत उनके पास है, सत्ताधारी पार्टी के पास है, वो हर कीमत पर कह रहे हैं कि नहीं हम इस पे संशोधन करेंगे। बहरहाल जो होगा देखा जाएगा, कोशिश करना अपना काम है, जो मुकद्दर में होगा वो तो होगा ही।
لیکن ہم اس کے خلاف ایسا بھی نہیں کہ ان کے گیدڑ بھپتیوں میں آ کر ہم اپنی دھرنا پردرشن بند کر دیں گے، اپنی ڈیمانڈ واپس کر لیں، یا اور ہم اپنے یہ سب مطالبہ جو اس کے خلاف ہم کر رہے ہیں وہ واپس لیں. نہیں، ہم کوشش کرتے رہیں گے، آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. صبر کا پیمانہ چھلک رہا ہے کیا؟ کیونکہ لگاتار امتحان لیا جا رہا ہے. بے شک یہ تو ہے. اب تو ہماری بات آپ ہی نے کہہ دیا، حقیقت یہی ہے. ایک زمانے سے طرح طرح کے حالات پیدا کر کر کے اور ہمارے امتحان لیے جا رہے ہیں، اور ہمارے صبر کے بارے میں دیکھا جانچا پڑتا ہے، لیکن ہمیں اس کے کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے. اللہ ہے ہمارے ساتھ، اللہ کی مدد شامل حال ہوگی انشاءاللہ. کیونکہ ایک کے بعد ایک جو ماحول ہے وہ کریٹ کیے جا رہے ہیں. سنبھل سے لے کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ممبئی تک اورنگزیب کی قبر کو لے کر بات کہی جا رہی ہے کہ آج شیواجی کی جینتی ہے تو اورنگزیب کی قبر کو یہاں سے ہٹا دیا جائے. کہاں سے کس کی قبریں ہٹائیں گے وہ؟ اب کیا کریں گے؟ ہر چیز کی ایک انتہا ہوتی ہے، ہر چیز کا ایک انت ہوتا ہے. ان کے ظلم اور ان کی جو کارستانیاں چل رہی ہیں اس کا بھی ایک انت ہے، انت ہوگا. ہے اپنا طاقت کے نشے میں ہیں، اور جو کچھ بھی جی میں آ رہا ہے اپنا کر رہے ہیں. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں کہ کتنا یہ انت کہاں تک جاتا ہے اور کیا یہ حرکتیں کرتے ہیں. نفرت کا ایک ماحول تو ادھر 10-12 سالوں میں بنا ہی دیا پورے ملک کے اندر، اور ایسے خراب حالات ان لوگوں کی وجہ سے پیدا ہوئے کہ آج ہمارا ملک پوری دنیا کے اندر جو سب سے بڑا جمہوری ملک کہلاتا ہے اور ہے بھی، تو آج ہمارے ملک کو کس حساب سے دیکھا جا رہا ہے، کتنی بدنامی پورے ملک کی ہو رہی ہے پوری دنیا کے اندر. تو یہ سب جگ ظاہر ہے، اور انصاف پسند لوگ اچھی طرح محسوس کر رہے ہیں کہ کون اپنے اس ملک کے حق میں کام کر رہا ہے، کون اپنے ملک کے خلاف کام کر رہا ہے، کس کی گتیودیاں راشٹر ہت میں ہیں، کس کی راشٹر ویرودھی ہیں. یہ سب انصاف پسند لوگ اچھی طرح جانتے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. اور انہی انصاف پسند لوگوں میں ہمارے غیر مسلم بھائی بھی ہیں، ہمارے ہندو بھائی بھی جو انصاف پسند ہے، کھل کر ان سب حرکتوں کی نندا اور مخالفت کرتے ہیں. ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جب بھی اس طریقے کا کوئی قانون آتا ہے، اس طریقے کے کوئی حالات پیدا ہوتے ہیں، تو ہم سے کہیں زیادہ ہمارے وہ انصاف پسند ہندو بھائی کھل کر میڈیا میں آ کر برجستہ جرت مندی کے ساتھ بیان دیتے ہیں. ہم ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ پھلیں پھولیں، انہیں ہر قسم کی دقت پریشانی سے وہ دور ہوں. بہت ان کا شکریہ ہم ادا کرتے ہیں. اور اسی طریقے کے لوگ جب تک اس ملک کے اندر رہیں گے، انشاءاللہ یہ جو نفرتی ٹولہ ہے اور نفرت پھیلانے کا جو لوگ کام کر رہے ہیں کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا. سلسلہ تو لگاتار جاری ہے، کیونکہ اورنگزیب کو لے کر اب اس پورے دیش میں ایک نئی پکچر کھڑی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اورنگزیب کی سیاست کو، اورنگزیب کی کیریکٹر کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ اورنگزیب کا جو نام ہے وہ گیان واپی سمیت کئی مسجدوں سے جڑا رہا ہے. اگر ہم اورنگزیب کے بارے میں کوئی پازیٹیو بات بولتے ہیں تو یہ لگتا ہے کہ بھئی مسلمان ہے تو یہ بولے گا ہی. آپ ان نان مسلمز کو کیا کہیں گے جنہوں نے اپنی کتابوں کے اندر برجستہ کھل کر اورنگزیب کی تعریف کی اور پوری کتابیں لکھ ڈالی ہیں؟ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو بھئی جو کچھ صحیح تھا ہمارے نان مسلمس لیکھک جو تھے وہ بھی لکھ کر گئے ہیں، اور حقیقت جو چیز تھی انہوں نے، ان میں سب سے نمایاں نام ڈاکٹر بشمبر ناتھ بی این پانڈے صاحب کا آتا ہے. اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، اس میں مرد بھی شامل ہیں، عورتیں بھی. انہوں نے اپنے لیکھوں میں لکھا، کتابوں میں لکھا، اور کھل کر بتایا کہ بھئی جو کچھ اورنگزیب کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ بالکل غلط ہے. لیکن جو ستادھاری پارٹیاں ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ مغل آکرانتاؤں کی غلامی کی نشانیوں کو ہم کیوں اپنے ساتھ رکھیں؟ تو یہ غلامی کہاں سے ہو گئی؟ اگر مغل سمراٹ اور مغل جتنے بادشاہ تھے اور ان لوگوں کا پورا دور غلامی میں یہاں کے لوگ جی رہے تھے، تو اس کے خلاف ایک لڑائی کیوں نہیں لڑی؟ انگریزوں کی جب حکومت آئی، 90 سال وہ حکومت کر پائے، تو اس 90 سال میں انگریزوں کے خلاف تو اتنی ساری لڑائیاں لڑی گئیں، لیکن مغلوں کے بارے میں ایک لڑائی کیوں نہیں لڑے گی؟ جب وہ غلامی کا دور تھا تو وہاں بھی تو کوئی لڑائی لڑی جانی چاہیے تھی. اور یہ حقیقت یہ ہے کہ ایسا ہے ہی نہیں. مغل جتنے بھی بادشاہ ہوئے، تمام بادشاہوں کی سیناؤں میں، ان کی حکومت میں، ان کے جو حکومتی جتنے کارندے تھے، سب میں بڑے بڑے عہدوں پر بڑے بڑے ہندو وہاں پہ تھے، اور اس میں ان کے ذریعے. تو اس کا مطلب کہ اگر یہ
औरंगजेब बुरा था तो उनको औरंगजेब को अत्याचार करता था, औरंगजेब जो है इस तरीके के जुल्म करते थे, तो उसमें साथ देने वाले कौन लोग थे? जो उनके बड़े बड़े ओहदों पर थे और हिंदू हैं और बड़े बड़े उनका नाम शुमार किया जा सकता है और सारी हिस्ट्री की किताबों में, तो क्या वो लोग भी मुजरिम हुए कि नहीं हुए? परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। शुक्रिया बातचीत के लिए अब्दुल नुमानी साहब। ये थे शहर मुफ्ती जिन्होंने तमाम मुद्दों पर बेबाकी से अपनी राय रखी। वाराणसी से केस के साथ आशुतोष सिंह, टाइम्स नाउ, नव भारत।